अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम हवा की बेटी के साथ मैं हूं शाहीन विर्क। और आज जो टॉपिक है हमारे प्रोग्राम का वो है पाकिस्तान में नाबालिग बच्चे और बच्चियों के अगवा में इजाफा। नाज़रीन, पाकिस्तान दुनिया का छठा आबादी के लिहाज से बड़ा मुल्क है और मुल्क पाकिस्तान में हर साल एक अंदाजे के मुताबिक 1000 से ज़ायद नाबालिग बच्चे और बच्चियों को अगवा कर लिया जाता है। रेप केस और जिनसी ज़्यादती का निशाना बनने वाले भी मासूम बच्चे जो हैं उनकी तादाद भी औसतन 1000 से ज़ायद होती है। ये वो केसेस हैं जो पुलिस में बाकायदा रिपोर्ट किए जाते हैं, जो हमारी नज़रों के सामने से गुज़रते हैं। हालांकि ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जो हमारी नज़रों के सामने से नहीं गुज़रते, जो रिपोर्ट नहीं होते, और उनकी वजूहात होती है समाजी गैरत, या फिर ऐसा होता है कि मुल्ज़मान बहुत बाअसर होते हैं और उनकी धमकियों के डर से या उनके डराने धमकाने से उन केसेस को दबा दिया जाता है। नाज़रीन, यहाँ हम बात करेंगे ऐसे मासूम बच्चे और बच्चियों की जो कि बहुत छोटे होते हैं, तो हम उनको अगवा कर लिया जाता है। बाज़ का तो ऐसा ही होता है कि आपके बच्चों को गली मोहल्ले से आप कोई चीज़ लेने के लिए भेजते हैं, स्कूल जाते हुए बच्चे अगवा कर लिए जाते हैं, मदारिस में आपके बच्चे जब पढ़ने के लिए जाते हैं तो हर वक्त तो ऐसा नहीं होता है ना कि वालिदैन उनके साथ रहें, क्योंकि इस वक्त जो मुल्की हालात चल रहे हैं उसमें दो चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, महंगाई बहुत ज़्यादा है। तो इंसान अपने बच्चों को स्कूल छोड़ कर आए, स्कूल से लेकर आए, या बाहर के काम करे, या इंसान जो है अपनी रोज़ी रोटी के लिए जो काम कर रहा है, ज़ाहिर सी बात है अगर बाप है, भाई है, तो हर घर में ये सहूलत मौजूद नहीं है कि जी हर घर से बाप छोड़ने के लिए जाए बच्चों को, या हर घर से जो है वो भाई आपका छोड़ने के लिए जाए बच्चों को। ऐसा नहीं होता। बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ होती हैं कि जो बिज़ी होती हैं और उनके बच्चे खुद ही स्कूल जा रहे होते हैं, खुद ही कॉलेज जा रहे होते हैं, और खुद ही वो घर से सामान वगैरह लेने के लिए जा रहे होते हैं। ऐसे जो बच्चे होते हैं उनके साथ हर वक्त नहीं रहते और उनको गली मोहल्लों से ही कोई ना कोई उठा लेता है। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ एक कॉलर मौजूद हैं, कॉल लेते हैं, देखते हैं कौन और कहाँ से हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कहाँ से कौन बात कर रहे हैं? राना जाफर बोल रहा हूँ जी, अमरीक के प्रेस क्लब का सदर। राना साहब, हम आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम, आपकी दुआ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। राना साहब, आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है जो नाबालिग बच्चों को अगवा कर लिया जाता है। जो हमारे बच्चे बाहर निकलते हैं कोई चीज़ लेने, सौदा वगैरह लेने, या स्कूल जाते हुए बच्चों को उठा लिया जाता है। तो हम इस मौजू पे, क्योंकि ये दिन ब दिन इसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है ऐसे केसेस में, और ऐसे जो हादसात हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जी, सूरत हाल ये है कि ये अलमिया है कि इसमें सोशल मीडिया जो है उसका बड़ा किरदार है। बच्चे राह-रवी का शिकार हो रहे हैं, और दूसरे नंबर पर वालिदैन की भी जिम्मेदारी बनती है कि बच्चों पर निगरानी रखें। लेकिन माशरा इस तरफ चला गया है कि आजकल जो है ना कुछ ग्रुप ऐसे बने हुए हैं जो बच्चों को उठाकर ना सिर्फ उनको जो है ना माजूर करते हैं, फिर उनसे भीख मंगवाते हैं, और उनकी जो फरोख्त का बकायदा एक नेटवर्क है इस मुल्क में, और हुकूमत इस तरफ तवज्जो नहीं दे रही है। अमरीके में भी कई बच्चे जो है ना वो गुम हैं और उनकी तलाश पुलिस कर रही है लेकिन नहीं मिल रहे। वालिदैन परेशान हैं। अभी चंद दिन पहले जो है 2 बच्चे गायब हुए हैं अमरीके से, और एक पुलिस ने FIR भी काटी है। ये कल की भी एक रिपोर्ट है जो एक मुरीदके में बच्चा उठाया गया है। कल की एक रिपोर्ट है, इस वक्त इंटरनेट पे बहुत ज़्यादा वायरल हुई हुई है, जो वो कह रहा है, और वो भी हल्की एज का लड़का है, वो कह रहा है कि जी मैं तो कमीशन लेता हूँ 15,000 फी बच्चा। जी, इस तरह के वाकयात जो है अक्सर औकात जो है वो सामने हैं। अभी चंद दिन पहले जो है लाहौर आरा बाजार के एक रहायशी थे, उनका वो अमरीके में किसी काम के सिलसिला में आए हुए थे। जी जी। और रेल बाजार में उन्होंने देखा कि रेहड़ी पर जो है एक खातून जो है वो बच्चे से भीख मंगवा रही है। अच्छा। उस बच्चे को जब उसने चेक किया, उसने पैसे देने की कोशिश की, चेक किया तो उसका बेटा था। उसने देखा कि उसकी जुबान पर जो है छल्ला चढ़ाया हुआ था और उसकी रीढ़ की हड्डी में इंजेक्शन लगाकर उसको जो है ना मुक्त किया गया था। वो बच्चा नींद बेहोशी की हालत में मांग रहा था, और उसकी जो साथ औरत थी, खातून थी, वो भी पकड़ी गई और वो बच्चा भी बरामद हुआ। इस तरह के जो बच्चे रेडियो पर भीख मांग रहे हैं, ये गिरोह है, इनको चेक किया जाए तो बहुत सनसनीखेज इंकशाफ सामने आ सकते हैं। जी बिल्कुल राना साहब, देखिए ये अब पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत है और इस्लामी शरई कवानीन मौजूद हैं हमारे पाकिस्तान में। तो ऐसी क्या वजूहात आपको लगती हैं, क्या इन कवानीन पे अमल दराम नहीं हो रहा? ऐसी कौन सी वजूहात हैं कि ये जो इस तरह के केस हैं उनको कम होने की बजाय बढ़ते चले जा रहे हैं? देखिए मैम, पाकिस्तान में कानून तो है लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। कानून पर अमल दरामद जो है कानूनी अदारों ने करवाना है, और अवाम भी उसके साथ कसूरवार है। जो
कानून के साथ तामा नहीं करती। आप देख लें कि बाजारों में, गलियों में, चौराहों पर जो बच्चे भीख मांग रहे हैं, जी जी कभी किसी ने चेक किया है कि ये किसके बच्चे हैं, ये कौन है? जी जी इसको ना तो इदारे चेक करते हैं, ना ही आवाम चेक करती है। और ये अलमिया है, ये बच्चे वही हैं जो दूसरे शहरों से उठाकर जो है लोग फरोख्त करते हैं और फिर उनसे भीख मंगवाते हैं, और लाखों रुपए, ये एक माफिया है जो बासर अपराध की पुश्तनाई में काम कर रहा है। जी जी इसकी चेकिंग होनी चाहिए, और चेकिंग करने वाले इदारे जो हैं वो बिल्कुल चश्मपोशी से काम रहे हैं। जी जी बिल्कुल ऐसी ही बात है, क्योंकि आप खुद देखें, जब हमारे यहाँ 12 से 25 साल तक की लड़कियां अगवा होती हैं तो हम ये कह देते हैं कि जी बहुत सारों में क्या पता बच्ची की मर्जी शामिल है, या ये मसला है या वो मसला है। तो अब हम छोटे बच्चों के बारे में तो ये इल्ज़ाम तराशी तो उन पे नहीं कर सकते ना। बिल्कुल सही, ऐसी है। हम बड़ी बड़ी बच्चियों के ऊपर तो हम इल्ज़ाम तराशी करते हैं, हम उसका बैकग्राउंड नहीं देखते, हम ये नहीं देख रहे होते कि यार ये भी हो सकता है कोई हमारी बच्ची को ब्लैकमेल कर रहा हो सकता है कोई सब्ज़ बाग दिखा रहा हो। घर में घरेलू लड़कियां मासूम होती हैं, स्कूल से कॉलेज की हद तक उनको दुनियादारी का इतना पता नहीं होता है। तो ये हमारा मुआशरा जो होता है, जब टीन एज की बच्चियां के साथ इस तरह के हादसात या मसले मसाइल होते हैं तो ये सारा मलबा जो होता है टीन एज की बच्चियों के ऊपर डाल दिया जाता है। लेकिन बच्चों के बारे में क्या इनके पास ऐसा जवाब है, जो छोटे बच्चों को जिनकी देखें टांगे, जैसे अभी आपने बताया, उनकी टांगे तोड़ दी, उनकी ज़ुबानों पे छल्ले चढ़ा दिए जी, उनको इंजेक्शन दे दिया जी कि वो गनूदगी में किसी को कुछ बता ना सकें। इसके अलावा जो होता है जिनके अज़ाब बेच दिए जाते हैं। तो ये सब हम इसका जिम्मेदार किसको ठहराएंगे? ये देखें, इसमें सरे फहरिस्त तो वालिदैन ही जिम्मेदार हैं, और दूसरा जो है जो इदारे जो काम कर रहे हैं, आप देखें कि सुबह शाम के वक्त गलियों बाजारों में भीख मांगने वाले लोग जो हैं वो फिर रहे होते हैं। खासकर खवातीन ऐसी हैं जिनको उस शहर के किसी शख्स ने देखा ही नहीं होता जी ऐसा ही है। वो शहर में भीख मांग रहे होते हैं। जी जी वो गलियों बाजारों के पहले विजिट करते हैं, चेकिंग करते हैं कि कौन सी गलियों में बच्चियां जो है फिर रही होती हैं, खेल रही होती हैं। फिर उनका नेटवर्क जो काम करता है, और नेटवर्क जो है फिर एक तरीके के साथ जो है उन बच्चों को जो है ना वहाँ से उठाता है, और उठाकर जो है फरोख्त करता है और दूसरे शहरों में ले जाते हैं और उनसे भीख मंगवाते हैं। इसमें हमारी हुकूमत जो है उसकी भी जिम्मेदारी है कि वो ऐसे नेटवर्क जो भीख मांगने वालों को उठाते तो हैं, लेकिन ये नहीं सुराग लगाते कि ये काम क्या कर रहे हैं, इनके पैसे जो इकट्ठे होते हैं इनको कौन लेकर जाता है। एक नेटवर्क ऐसा है कि सुबह के वक्त वो गाड़ियां जो है उन भिखारियों को बकायदा तौर पर उनके मुकर्रर स्टॉपों पर उतार कर जाती है, और शाम के वक्त उनको उनसे ना सिर्फ जो सारा दिन के जो उन्होंने भीख मांगी होती है उसको कलेक्ट करते हैं और साथ उठाकर गाड़ियों में लेकर जाते हैं। जी जी ऐसा ही है, चेक नहीं करते। ऐसा ही है। तो राना साहब मुझे ये बताएं, ये जो हमने जगह जगह चेक पोस्टें बना रखी हैं, और चेक पोस्टों के नाम पे बाज़-औक़ात मैंने खुद ये चीज़ बड़ी नोट की है कि चेक पोस्ट पे बाकायदा तौर पे आपको ना तो आपको सर्च किया जाता है कोई चीज़, ख़वातीन है उनके पास क्या है क्या नहीं है, उसको चेक आईडी कार्ड को इतना सरसरी नज़र मारी जाती है कि मुझे नहीं लगता कि उससे पता चलता होगा कि ये क्या मतलब कौन है, कहाँ से आया है। तो इन सब का क्या मकसद है? सिक्योरिटी अदारों का मकसद सिर्फ जगह जगह पे चेक पोस्ट लगाना ही है? हमारे इंटेलिजेंस के इदारे क्या कर रहे हैं? देखिए मैम, ये एक अलमिया है कि हमारे जो चेक पोस्ट हैं, जो चेकिंग के इदारे हैं, ये जस्ट फॉर्मेलिटी करते हैं, और ये भी उन्होंने कारोबार एक बनाया हुआ है जी। जराइम पेशा लोग जो हैं, जराइम पेशा लोगों को ये असल में चेक ही नहीं करते, अगर करते हैं तो उनके साथ जो है बार्गेनिंग करके बैंक से फारिग कर दिया जाता है। कोई नहीं देखता कि किस गाड़ी में अगर कोई बच्चे जो बेहोश हैं या सोए हुए हैं उनको चेक किया जाए कि ये आपके बच्चे हैं, ये कौन है। जी जी ऐसा नहीं हो रहा है। ये चेकिंग का निजाम भी बिल्कुल जो है, पिछले दिनों की बात है कि हमारे लाहौर के जो है बहुत हाई प्रोफाइल शख्सियत थी, उन्होंने अपनी कार अगवा की दी के अगवा हो गए हैं। अच्छा। तमाम लाहौर की चेक पोस्टों पर उन्होंने उनकी गाड़ी गुजरी है। अच्छा। किसी ने उनको चेक नहीं किया। फिर उन्होंने एक्शन लिया कि ये सूरत हाल है हमारी सिक्योरिटी की, चेकिंग पॉइंट जो है वो खुद की अगवा की कॉल चली हुई है और उसकी गाड़ी को चेक ही नहीं किया गया कि इसमें वो ऑफिसर जो हुआ जिसकी कॉल चली हुई है ये अलमिया है, ये चेकिंग नहीं करते। और दूसरी बात ये है कि वालिदैन की भी जिम्मेदारी होती है कि जो मोबाइल है, मोबाइल पर तरह तरह की जो है ना, एक तो नौकरियों के झांसे देकर जो है बच्चों को वर्ग लाया जाता है, दूसरे नंबर बच्चों को ऐसे ऐसे जो है पोस्टें आती हैं उनसे जो बच्चे लाख का शिकार होते हैं। और तीसरी बात ये, स्कूलों के बाहर जो है, तालीमी इदारों के बाहर बहुत ज्यादा ऐसे लोग जो है आड़ में होते हैं कि कौन से बच्चे किस तरह मूवमेंट करते हैं, घर में जाते आते हैं तालीमी इदारे में, उनको किस तरह अगवा किया जाए।
اور یہی ان کے اغوا کاروں کے طریقہ کار ہے، وہ پہلے چیکنگ کرتے ہیں، ریکی کرتے ہیں، اور پھر جو ہے بچے کو یا بچی کو جی اغوا بالکل کرتے ہیں۔ بالکل رانا صاحب، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ پہلی ذمہ داری والدین کی آتی ہے، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہمارے احکام بالا ہیں، اس وقت جو گورنمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں اپنی سیاست سے ہٹ کر عوام کے ساتھ کچھ لینا دینا نہیں ہے، کسی کو کچھ نہیں پتا، ہمارے سیکیورٹی ادارے کام نہیں کر رہے، اور اتنے گروہ جو آپ خود بتائیں کہ لاہور جیسے سٹی کے اندر یا پنجاب میں، پورے پاکستان میں ہر جگہ پہ ایسے جو گروہ آ جاتے ہیں بچوں کو اٹھانے والے، اور سرے عام یہ ایک سنت بنا دی ہے بچوں کو اٹھانا اور بچوں کو سیل کرنا، اور بہت سارے لوگ بچوں کے اعضاء کو سیل کر کے پیسہ کما رہے ہیں۔ تو اس سب کو کنٹرول کرنا والدین کی ذمہ داری کے بعد ہماری ریاست کی ذمہ داری ہے، جو کہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں بالکل ناکامی کا سامنا ہے ان لوگوں کو۔ دیکھیں میم، آپ بہت اچھا پروگرام کر رہی ہیں، میں آپ کے پروگرام کے توسط سے جو ہے حکام بالا کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی بتا سکتا ہے کہ کسی شہر میں جو بچوں سے بھیک منگوا رہے ہیں، جی جی کوئی کسی نے آج تک چھان بین کی ہے کہ یہ بچے جن سے بھیک منگوا رہے ہیں، یہ لوگ یہ کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں، اور یہ ان کی ریڈیو میں ان کے آگے جو بچے لیٹے ہوئے ہیں بیہوشی کی حالت میں، یہ کہاں سے آئے ہیں، کوئی نہیں بتا سکے گا۔ ان کی کچھ چیکنگ ہی نہیں کر رہا ہے، جو چیکنگ کرنے والے ادارے ہیں بالکل خاموش ہیں، اور وہ بھی ساتھ اس نیٹ ورک کا حصہ ہیں۔ جی بالکل بالکل، بہت شکریہ۔ اس وقت ہمارے ساتھ جی پروگرام میں کال پہ موجود تھے رانا جعفر، صدر پریس کلب ہیں مرید کے سے۔ تھینک یو سو مچ سر۔ بہت شکریہ۔ جیسے کہ ابھی رانا جعفر صاحب نے ایک بات کی کہ جی پہلی جو ذمہ داری ہے نا اس کی، وہ آتی ہے والدین پہ۔ والدین کو چاہیے کہ وہ جو سب سے بڑی ایک وجہ بن رہی ہے بچوں کے اغوا ہونے کی، اور بچوں کے اس طرح سے جیسے ٹین ایج کی ہماری بچیاں ہیں، تو انٹرنیٹ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے، کیونکہ آج کل سماجی رابطے جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئے انٹرنیٹ کی وجہ سے، اور والدین کو نہیں پتہ ہوتا وہ کام جو کہ ان کی وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا، وہی ہو جاتا ہے۔ بچے جو ہوتے ہیں ان کے رابطے ہوتے ہیں فون پہ، میسنجر، اور میسنجر کے بعد آپ اپنے نمبر جو ہیں وہ شیئر کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کی کال پہ بات ہونا، اس طرح سے کرتے کرتے بعض اوقات جو ہماری بچیاں ہیں، ہمارے جو بچے ہیں، نابالغ بچے اور بچیاں ہیں، کیونکہ وہ اتنی سمجھ اور اتنی سوجھ بوجھ ان میں نہیں ہوتی ہے، دنیا کو اتنے قریب سے انہوں نے نہیں دیکھا ہوتا ہے، اپنے گھر کے روم، اپنے والدین اور اپنے قریبی رشتہ داروں کے علاوہ نہ اسکول کالج کی حد تک جا کر آپ یہ نہیں سوچ سکتے کہ جی ہم پوری دنیا کو جان گئے ہیں، یا دنیا کی سوجھ بوجھ ہمارے اندر آ گئی ہے، اور دنیا کی رنگینیوں کو آپ نہیں سمجھ سکتے، بچے بالکل نہیں سمجھ سکتے آپ کے۔ تو بہت سارا خیال رکھیں، چھوٹے بچوں کو جو ہے وہ فون دینا بھی بہت زیادہ خطرناک ہے بچوں کے لیے اور بچیوں کے لیے، خاص کر کے جو ہماری ٹین ایج کی بچیاں اغوا ہوتی ہیں، جیسے کہ ابھی ٹک ٹاک ہے، پب جی ہے، پب جی نے بہت زیادہ حالات جو ہیں وہ خراب کیے ہیں پاکستان میں، اور یہ بات جو ہے بہت ساری جگہوں پہ بتائی بھی گئی ہے، اور لوگ اس بات کو بڑی اچھے سے جانتے بھی ہیں۔ تو یہاں ہم بات کریں گے چھوٹے بچوں کو جب اغوا کر لیا جاتا ہے تو ان کے ساتھ ان کے جو خطرناک انجام ہوتے ہیں، تو اس میں کیا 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 جاتا ہے۔ اس میں جو ایک پہلی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جب چھوٹے بچوں کو اغوا کرتے ہیں تو اس میں جو ایک سب سے پہلا نشانہ ہوتا ہے، بچیوں کو ریپ کیس سامنے آتے ہیں، اور ریپ کیس کرنے کے بعد بچیوں کو مار دیا جاتا ہے، کسی بوری میں ان کے ٹکڑے کر کے ڈال دیا جاتا ہے۔ اور ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمیں ہماری جو بچیاں ہوتی ہیں وہ بعض اوقات آپ کے ہمسائے، آپ کے ساتھ والے گھر، آپ کے پیچھے والے گھر، آپ کے 2 گھر چھوڑ کے آپ کے ہی گلی محلے کے لوگ ان کو اٹھاتے ہیں، اور آپ کو اتنا پتہ نہیں چلتا، یہاں تک آپ آئیڈیا نہیں لگا سکتے۔ آپ کے جو ادارے ہیں وہ مسلسل کام کر رہے ہوتے ہیں، بھاگ دوڑ ہو رہی ہوتی ہے، جی پولیس آ رہی ہوتی ہے، لیکن آپ کو 4 دن، 2 ہفتے، 8 دن، یہاں تک کہ آپ کو اس بچے کی گلی سڑی لاش یا اس بچی کی گلی سڑی لاش یا تو کسی کوڑے کے ڈھیر پہ ملتی ہے، یا کسی بوری میں ملتی ہے، اور یا پھر آپ کو وہی جو لاش ہے وہ کسی نہر سے بہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس کی جو سب سے بڑی چیز ہے، یہاں ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں، ہم کال لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں اور کون ہے، کہاں سے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی کون؟ ہیلو جی کون، کہاں سے؟ جی مونا ثانی، سی او مونا ثانی انٹرپرائزز پرائیویٹ لمیٹڈ، جی مونا ثانی، لاہور سے بات کر رہی ہوں۔ کیسی ہیں آپ؟ ہم آپ کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، اینڈ آئی ایم فائن۔ اینڈ جی میں نے کہا ماشاءاللہ بہت ہی انفارمیٹیو پروگرام ہے، اور خاص طور پہ میں نے اس کے جتنے بھی آنر یہ پروگرام گیا اس کو میں نے دیکھا ہے،
اور اس میں خواتین کے مسائل کے بارے میں جو چیزیں ہائی لائٹ کی جا رہی ہیں اس وقت اس کی بہت ضرورت ہے کہ ایسے پروگرام جو ہیں وہ کنٹینیوسلی ہونے چاہیے جو عوام کے شعور کو جو ہے وہ بیدار کریں. نابالغ بچوں کے اور بچیوں کے اغوا میں اضافہ ہو رہا ہے، جنسی زیادتی کا نشانہ بن رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ میں تو سب سے پہلے ہمارے ہاں جو ایک بے دریغ استعمال ہے سوشل میڈیا کا، جس کے اوپر ہر طبقے عمر کسی بھی انسان کی عمر کا کوئی بھی دور ہو اس کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں یہاں پر جو ہے نا وہ بیرا روی کا جو زیادہ تر رجحان پایا جا رہا ہے وہ ٹین ایجر بچوں سے لے کر تو آگے آپ بڑی عمر کے جو افراد ہیں ان میں بھی، کیونکہ بہت سے کیسز میں نے خود اسٹڈی کی اور دیکھے، کیونکہ میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس میں بھی میں نے تقریباً 5 ایئر گزارے ہیں جس میں کہ یہ کیسز بہت زیادہ تھے. اور اس کی ریزن یہ تھی کہ ایک تو مذہب سے دوری تھی اور دوسری بات یہ تھی کہ ہمارے ہاں جو بھی چیز یا جو بھی آپ کنٹینٹ کہہ لیں کہ دیکھا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے تھرو اس کے اوپر کوئی لک نہیں ہے، اور ہر ذہن اتنا میچور نہیں ہوتا کہ وہ اس بات کو یا اس کے سامنے جو چیزیں بھی ڈسپلے ہو رہی ہیں وہ اس کے نیگیٹو افیکٹ سے محفوظ رہ سکے. تو ایک ٹین ایجر کے اوپر اس چیز کا افیکٹ اور طرح ہوتا ہے، ایک بڑی عمر کے فرد پہ اور طرح ہوتا ہے، ایک وہ شخص جو مجرد لائف گزار رہا ہے اس کے اوپر اور طرح کا افیکٹ ہوتا ہے. یہ تمام چیزیں معاشرے کے اندر ایک انریسٹ کنڈیشن کریٹ کرتی ہیں، اور جو ہمارے ہاں ایک جنسی بیرا روی کا جو ابھر رہا ہے خاص طور پہ درندگی جسے ہم کہیں گے کہ چھوٹے بچوں کے ساتھ اس طرح کی جنسی زیادتی کرنا یا ان کو اغوا کر کے، اور نہ صرف زیادتی تک بات ہے، آپ نے یہ دیکھا قصور میں جو زینب کیس تھا اس کے علاوہ مسکان کیس تھا، کتنے کیسز ہیں جن کے اندر بچیوں کو مار ہی دیا جاتا ہے، صرف یہاں تک معاملہ نہیں رہتا کہ وہ ان کے ساتھ جنسی زیادتی کرتے ہیں بلکہ ایک ادر ہینس کرائم کہ وہ اس کو بالکل اس کی زندگی لے لیتے ہیں جان، اور ان کو تب جب یہ سب عمل کر رہے ہوتے ہیں تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ یہ درندگی کی ایک بہت بھیانک مثال ہے. اور انسان سے تو توقع نہیں کہ انسان جو ہے وہ ایسا سب کچھ کر کے تو وہ سمجھ رہا ہو کہ وہ کوئی انسانیت کے اشرف المخلوقات ہونے کے اس درجے میں فائز رہے گا. اس انسان کو بھی اشرف المخلوقات بنانے کے لیے بڑے مراحل سے گزارنا پڑتا ہے. بالکل جی. مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان میں اس کے بارے میں قوانین موجود ہیں؟ پاکستانی قوانین کے مطابق جو ہے یہ کیس فوجداری مقدمات میں آتے ہیں اور اس کے لیے دفعہ 377 اور دفعہ 506 موجود ہے. تو آپ کے خیال میں ایسی کیا وجوہات ہیں کہ قوانین موجود ہیں اور اس کے باوجود جو ہے ایسے کیسز میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، دن بدن کم نہیں ہو رہا؟ بات یہ ہے کہ قانون اس وقت آتا ہے جب جرم سرزد ہو جاتا ہے. جب وہ کہتے ہیں کہ ہاتھ سے یوں ہی بے سبب نہیں ہوتے، وقت کرتا ہے پرورش برسوں، تو وہ جو وقت پیچھے ہوتا ہے نا جو اس حادثے کی بنیاد بن رہا ہوتا ہے اس کے لیے کوئی قانون موجود نہیں ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. قانون تو اس وقت آئے گا نا جب ایک جرم قانون اس وقت آئے گا جب ایک جرم جو ہے وہ ہو جائے گا، جب ایک زندگی چلی جائے گی، جب ایک بچی یا بچہ جنسی زیادتی کا شکار ہو جائے گا. پھر اس کے بعد ہمارے پاس قانون کی دفعات ہیں، ہمارے پاس مجرموں سے نمٹنے کے لیے سب کچھ ہے. لیکن جس وقت ہمارے معاشرے کی جو ایسی کنڈیشن ہے جس کے تحت ایسے ذہن پرواز چڑھ رہے ہوتے ہیں وہاں پر ہمارے یہاں تربیت کا کوئی عمل نہیں ہے. نہیں، میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ اس کے بعد بھی اگر ایک حادثہ پیش آ جاتا ہے تو قوانین ہونے کے بعد بھی عمل درآمد نہیں ہوتا یا وہ سزائیں نہیں ہوتی. ایسی کیا وجوہات ہیں کہ اس کے بعد اس کو کم ہونا چاہیے نا؟ ایک کیس ہو گیا، ایک بچی ہماری چلی گئی، ایک بچی کی جان چلی گئی، تو ہمارے پاس چلو اس سے پہلے کے قوانین نہیں بنائے گئے، اس سے پہلے کے انتظامات نہیں کیے گئے، ایسا کچھ نہیں کیا گیا کہ ایسے حادثات پیش نہ آئے، تو اس کے بعد کے قوانین ہیں تو کوئی ایسا ایک سزا نہیں ہے ہمارے قوانین میں کہ دوسروں کے لیے جو سبق ثابت ہو اور دوبارہ کوئی اس طرح کا کام کرتے ہوئے 1000 بار سوچے. قوانین جو ہیں وہ تو اپنا پورا کام کرتے ہیں اکارڈنگ ٹو ایک دو کیسز ایسے ہوں گے، جیسے زینب کیس میں بھی جو اس کا مجرم تھا اس کو قتل کے تو جو اس نے زیادتی کی اور اس کے بعد جس نے قتل کیا تو اس کو وہی سزا دی گئی جو قانون جو ہے ڈیمانڈ کر رہا تھا. ٹھیک ہے، وہ سب تو ہو جاتا ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ اتنے قانون ہونے کے بعد اور سزائیں دینے کے باوجود یہ روک تھام کیوں نہیں ہو پاتی یا دل ڈرتے کیوں نہیں؟ بالکل، کہ کیوں ان لوگوں کے دماغ میں دل میں خوف نہیں ہے
उनको ऐसा कोई कानून क्यों नहीं है? यही बात है कि खौफ नहीं है। अब ये खौफ क्यों नहीं है, यही बात मैं बात कर रही हूँ ना, कि खौफ वो चीज है जिस वक्त एक पर्सनैलिटी परवरिश पा रही होती है, वो एक मरहले से गुजर रही होती है तरबियत के, उस मरहले में और उस तरबियत में उसके वहाँ एक स्कम है, एक खला मौजूद है, एक दूरी मौजूद है, उसके पास हमारे पास जो है, जो हम मुआशरे के अंदर और बहुत से चीज़ों पे पैसा खर्च करते हैं, हम मुआशरे में अच्छे पार्क्स बनाते हैं, हम लाइब्रेरीज बनाते हैं, हम ऐसी बहुत सी चीज़ों का एहतमाम करते हैं, लेकिन हम उनकी तरफ उन लोगों को ला नहीं पाते, ट्रेनिंग का वो अमल नहीं होता, करेक्टराइजेशन के अंदर वो चीज़ बच्चों के आ नहीं पाती है। हम दूसरी तरफ जैसे हमारे सेक्टेरियनिज्म है और दहशत गर्दी आम है और बहुत सी चीज़ें, गुर्बत की भी इसमें एक वजह बन जाती है कि गुर्बत के आम होने की वजह से लोग ज्यादातर बेचैनी का शिकार है, वो अपने आप को एंटरटेनमेंट की उन बेहतरीन चीजों की तरफ नहीं ले जाते, बल्कि वो वर्स्ट कंडीशन की तरफ चले जाते हैं, जिसकी वजह से वो इस तरह के गलत अमाल के अंदर जो है वो दाखिल हो जाते हैं। और उनसे वो कोई भी मुजरिम जिसने भी ये किया, मेरा नहीं ख्याल कि वो ये उसके बाद करने के बाद वो मुतमईन था कि मैंने ये कुछ अच्छा किया, वो जिससे भी पूछेंगे वो ये कहेगा कि मुझसे हो गया। जब उसका ये सेंटेंस होता है ना कि मुझसे हो गया, ऐसा मुझे पता नहीं लगा, मुझ पे शैतान हावी हो गया, तब ये मेरे जहन में ये क्वेश्चन आता है कि हमने इतनी खुली छूट दे दी हुई है अपने मुआशरे के अंदर हर चीज की, कि वो जो चीजें यहाँ पे पाबंदी होनी चाहिए, जिन चीजों को यहाँ पे नहीं दिखाया जाना चाहिए, ऐसी वेबसाइट बंद करवाई जानी चाहिए जो पोर्नोग्राफिक मटेरियल को जो है वो प्रमोट कर रही हैं, ये चीजें होनी चाहिए। इसके बाद ही हम कह सकते हैं कि किसी हद तक जो है वो कोई रोकथाम इसकी होगी। जब हम फेल हो गए कि हमने सजाएं भी दे ली, हमने कानून भी नाफिज कर ली, हमने मुजरम पकड़ भी लिए, तो उसके बावजूद जो है वो चीज जो है वो उस तरह से रुकी नहीं सोसाइटी के, उसके केसेस के अंदर कोई कमी नहीं आई। तो इसका मतलब है कि हमारे सड़कों में, गली मोहल्लों में, घरों में जो बच्चे तरबियत पा रहे हैं, जो बड़े तरबियत पा रहे हैं, वो तरबियत की बहुत ज्यादा मुआशरे के लिए कलेक्टिवली वो बहुत ज्यादा जो है ना वो जराइम में इजाफा कर रही है, खास तौर पे ऐसे जराइम में। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मैमूना सानी जो कि समाजी कारकुन हैं वो मौजूद थी। उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की कि हमने ऐसे मुल्ज़मान को खुली छुट्टी दे रखी है और हमारा जो इंटरनेट है इस वक्त वही बात आ जाती है, मोबाइल फ़ोन इसकी बहुत बड़ी वजह है। हम अपने मुआशरे में ऐसी तरबियत नहीं कर पा रहे जिसकी वजह से इसकी रोकथाम की जाए। और यहाँ मैं ये बताना चाहूँगी कि जब बच्चों को अगवा कर लिया जाता है तो उनके जो ख़तरनाक अंजाम होते हैं, जैसे कि मैं बात कर रही थी, वो क्या क्या होते हैं। पहले नंबर पे ये कि उनके साथ रेप केस के बाद जो उनको कत्ल कर दिया जाता है। दूसरा ये होता है कि ऐसे ये नहीं होता कि बात यहीं ख़त्म हो जाती है, जो बच्चे बच जाते हैं पूरी उनकी ज़िंदगी को किस तरह से ख़राब कर दिया जाता है। अगर आप उन बच्चों तक नहीं पहुंच पाते या वो बच्चे वापस नहीं मिलते तो उनके हाथ मुंह तोड़ दिए जाते हैं और उनके साथ इस तरह से उनको इंजेक्शन दिए जाते हैं और उनको दूसरे सिटीज़ में ले जा के उनसे भीख मंगवाई जाती है। तीसरा ये होता है कि एक जो है सन्नत बन गई है इंसान की ख़रीदो फ़रोख्त की। तो बहुत सारी जो बच्चे हैं उनको यहाँ से इस लिए भी उठा लिया जाता है, अगवा कर लिया जाता है कि उन्हें आलमी मंडी में बेचा जाए और उनसे पैसे कमाए जाएं। ये दोनों ही रास्ते पैसा कमाने के हैं। ये एक बहुत बड़ी सन्नत है। इसके पीछे कौन से हाथ हैं और कौन सी ऐसी पावरफुल ताकतें हैं कि हम उनको पकड़ नहीं पा रहे और दिन ब दिन इस तरह के केसेस में इजाफा हो रहा है। वो ऐसी कौन सी वजूहात हैं कि हमारे पास कवानीन होने के बावजूद लोगों के दिलों में खौफ नहीं है, डर नहीं है और इंसान ये भूल जाता है जब भी किसी छोटी बच्ची को या किसी बच्चे को अगवा करता है तो वो एक मर्द कर रहा होता है या साथ में बाज़ औक़ात औरतें भी होती हैं उनके साथ शामिल, और उनको उठाने में मर्द और औरत दोनों मिलकर इस तरह से प्लान करते हैं और बाज़ औक़ात सिर्फ मर्द हज़रात ये काम कर रहे होते हैं। तो उनके अंदर, उनके दिलों में ऐसा खौफ ही नहीं है कि जो हादसा आज इस बच्चे के साथ कर रहे हैं, जो मसला इस बच्चे के साथ, जिस तरह से इसे उठाया जा रहा है या जिस तरह से हम इसको भीख मंगवा रहे हैं या जिस तरह से हम इसे बेचकर पैसा कमा रहे हैं, कल कलां को इस तरह से हमारी बहन, किसी बेटी, किसी ना हमारी भांजी, किसी भतीजी, हमारे घर की किसी बच्ची के साथ भी ये मसला हो सकता है। तो क्यों उनके अंदर ऐसा
خوف نہیں ہے؟ کیوں ان کے اندر اس طرح سے درندگی ہے؟ کیوں کیا ہم لوگ ایسے لوگوں کی تعلیم و تربیت کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکے ہیں؟ کیا ہم اپنے معاشرے کی یہ تعلیم و تربیت کر رہے ہیں کہ وہ دوسروں کی بچیوں کو بیچ کر دوسرے کے بچیوں کا ریپ کر کے اور وہ پھر شرمندگی، بہت سارے ایسے کیسز سامنے آئے ہیں کہ وہ اپنے منہ سے بندہ ایکسیپٹ کر رہا ہوتا ہے، جبکہ ایسے انسان کو تو مر جانا چاہیے، خود ہی مر جانا چاہیے، ان کی نظروں میں شرمندگی نہیں ہوتی۔ تو یہ سوالیہ نشان ہے کہ ہماری تربیت، ہم اپنے معاشرے کو کیا سکھا رہے ہیں؟ کیا ہمارا معاشرہ اس طرف جا رہا ہے؟ کیا ہم لوگ جنگل میں رہ رہے ہیں؟ کیا ہمارے سیکیورٹی ادارے کیا کر رہے ہیں؟ جب اتنے بڑے بڑے گروہ آپ کی حدود کو کراس کرتے ہیں، آپ کی سٹی کو کراس کرتے ہیں، تو ہماری جو ایجنسیاں ہیں وہ کہاں ہوتی ہیں؟ کیا یہ سب لوگ سو رہے ہوتے ہیں؟ ہم نے ہر دوسری جگہ پہ ناکہ لگا کے رکھا ہوا ہے، لیکن ہمارے چیکنگ کے انتظامات کیا ہیں؟ ہمارے ہر سگنل پہ 10 لوگ، 10 بچے، عورتوں کی گود میں بچے، کسی کا بازو بظاہر وہ خراب ہے، بظاہر وہ ٹوٹا ہوا ہے، تو کیا ہم ان کو چیک کرتے ہیں کہ کیا یہ ان کے اپنے بچے ہیں؟ کیا واقعی جو بچہ غنودگی میں ہے وہ سو رہا ہے؟ کیا واقعی ہی اس بچے کو کوئی انجیکشن تو نہیں دیا گیا؟ یہ بچہ کس کا ہے؟ کہاں سے اٹھایا؟ اس سے کیوں بھیک منگوائی جا رہی ہے؟ تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جن کے اوپر اگر ہم لوگ فوکس کریں یا ان کے اوپر ہم لوگ کام کریں تو ہمیں مشکلات کا سامنا، اس طرح کے جو حادثات ہیں بہت سارے، ان سے ہم بچ جائیں۔ دوسری جانب میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ پاکستان کے قوانین کے مطابق بدفعلی اور جنسی زیادتی اور ایسے دیگر کیس جو ہیں وہ فوجداری مقدمات میں آتے ہیں، اور اس میں جو ہے دفعہ تعزیرات 370 کے تحت اگر کوئی انسان اس طرح کی حرکت کرتا ہے، جنسی زیادتی کرتا ہے، کسی کے بچے کو اٹھاتا ہے، ریپ کیس ہے، بہت سارے ایسے جو کیسز ہیں، اس کے تحت اسے پوری زندگی کے لیے عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ اس کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ ہو سکتی ہیں، سزا بھی اور جرمانہ بھی، دونوں چیزیں ایک ساتھ بھی ہو سکتی ہیں۔ دوسری صورت میں جو ہے اس کی دفعہ پاکستان کی جو تعزیرات کے تحت ہے وہ 506 ہے، اور 506 میں یہ ہے کہ کم سے کم ملزم کو 7 سال کی قید کی سزا کے ساتھ اس کو جرمانہ ہو سکتا ہے، اور کم سے کم اس کو 2 یا 3 سال کی سزا کے ساتھ اس کو جرمانہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو دونوں چیزیں ہیں وہ ایک ساتھ ہو سکتی ہیں۔ تو یہ سزائیں موجود ہیں پاکستان میں۔ اس کے باوجود اگر کسی درندے کو، اس طرح کی حرکت کرنے والے کو عمر قید کی سزا ہو جائے، اس کو جرمانہ ہو جائے، کیا وہ دوسرے کے لیے مثال نہیں بنے گا؟ لوگوں کو سزائیں کیوں نہیں ہوتی؟ یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ اس میں 2 وجوہات ہوتی ہیں۔ یہ جو ہمارے سامنے حادثات پیش آتے ہیں، یہ جتنے کیسز ہوتے ہیں، یہ زیادہ تر مڈل کلاس یا پھر غریب لوگوں کے بچوں کے ساتھ اس طرح کے حادثات پیدا ہوتی ہیں، اور جو مجھے لگتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ پتہ نہیں ملزمان یہ چیز پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ یہ وہ والدین ہیں جن کی تو بس روزی روٹی پوری ہوتی ہے، جو سارا دن اپنے کمانے میں لگا دیتی ہیں، تو یہ کورٹ کچہری اور یہاں پہ یہ کیسے جائیں گے اور اپنے انصاف کے لیے کیسے لڑیں گے؟ تو اس کی ایک بڑی وجہ ہے کہ ایسے لوگ جو کہ اپنے مشکل اپنا گزر بسر کر رہے ہیں، تو وہ پھر اپنے کیس کو ہینڈل نہیں کر پاتے، وہ کیس کے پیچھے نہیں جاتے، اور اس طرح سے جو کیسز ہوتے ہیں وہ دب جاتے ہیں یا ان کیسز کو نہیں اٹھایا جاتا۔ ایک اس کی بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ سماجی غیرت کے نام پر بہت سارے کیسز جو ہیں ان کو نہیں اٹھایا جاتا، ان کو رپورٹ نہیں کیا جاتا۔ اور تیسری جو اس کی بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ بعض اوقات ملزمان بہت با اثر ہوتے ہیں اور ان کی دھمکیوں سے ڈر کر کیس کو دبایا جاتا ہے۔ اور چوتھی وجہ یہ ہے اس کی کہ ملزمان با اثر ہونے کی وجہ سے لے دے کر کچھ پیسوں کا لین دین کرنے کے بعد اس چیز کو کلوز کر دیتے ہیں، اور وہ کیس جو ہے منظر عام پر نہیں آتا۔ ناظرین، میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ ہمارا یہ پروگرام جو ہے یہ خواتین کے حقوق کی پاسداری کے لیے، ایسی خواتین جن کی جبری شادی ہو جاتی ہے، جو بہت سارے تشدد کا شکار ہوتی ہیں، جس طرح سے تیزاب گردی اور ایسے بہت سارے مسائل کے حل کے لیے ہم نے یہ پروگرام جو ہے وہ لے کر آئے ہیں، اور ہماری پوری ایک لیگل ٹیم موجود ہے جو کہ ہماری بہنوں، ماؤں اور بچیوں کی جو ممکن مدد ہو سکے گی وہ کرے گی۔ ہمارے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے اسکرین پر میرا نمبر موجود ہے، آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی شاہین ورک اور DMH نیوز کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اگلے ٹاپک تک کے لیے اللہ حافظ۔